रियासत पाकिस्तान ने यह फैसला करना है, हमारे लिए कौमी मफाद ज्यादा अहम है या नून लीग का मफाद ज्यादा अहम है। लग ऐसे रहा है कि रियासत का हर फैसला कौमी मफाद को तरजीह देने के बजाय नून लीग को मफाद को तरजीह दे रहे हैं। इसका नुकसान पाकिस्तान को हो रहा है, हम खामोश होके ये तमाशा नहीं देख सकते। आजाद कश्मीर में जो हो रहा है, मीरपुर से लेके पूंछ तक, क्या हम इसको जमहूरियत का नाम दे सकते हैं? फैसला कर ले, नून लीग का मफाद अहम है या पाकिस्तान का। हम कौमी मफाद में रियासत पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, हम खामोश होकर ये तमाशा नहीं देख सकते। आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में मीरपुर और कोटली के वोट पर डाका मारा गया। वोट की गिनती जो भी हो, अवाम की ख्वाहिश के मुताबिक तीर जीत चुका है। ये इनकी भूल है कि हम इनको वोट पर डाका मारने देंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो फट पड़े। बिलावल भुट्टो ने मुजफ्फराबाद में खिताब में कहा, कश्मीर में जो हो रहा है, क्या हम इसे जमहूरियत का नाम दे सकते हैं? यह आज़ाद कश्मीर है, इसे कभी भी मकबूजा कश्मीर नहीं बनने देंगे। साफ और शफाफ इलेक्शन करवाएं, हम अपनी 100% सीटें छीन कर लेंगे। मुमकिन नहीं कि चौधरी यासीन 2 सीटों से इंतखाब लड़ें और शहर से जीतें, लेकिन अपने ही आबाई हल्के से हार जाएं। बजाय इसके कि बहुत फराखदिली के साथ पीपल्स पार्टी अपनी हार कबूल करती। अफसोस हुआ देख के जिस किस्म की ज़बान इस्तेमाल की गई। बिलावल भुट्टो साहब, मैं आपको ये समझाना चाहती हूँ, ये बताना चाहती हूँ, इलेक्शन का फ़ैसला रियासत नहीं करती, इलेक्शन का फ़ैसला अवाम करते हैं। आपको GB में अवाम ने आपके हक़ में फ़ैसला किया, मुस्लिम लीग नून ने बहुत फराखदिली के साथ आपकी कामयाबी को एक्नॉलेज किया। जिस धांधली का आप इल्ज़ाम लगा रहे हैं, गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में आप जीत गए, वहाँ धांधली नहीं। AJK का इलेक्शन आप बुरी तरह हारे तो वहाँ पर आपने धांधली का इल्ज़ाम लगाया कि ना आपके पास नैरेटिव था, ना आपके पास कोई प्रोग्राम था AJK के अवाम के लिए। आपके पास सिंध के बारे में 17 साल की मुसलसल हुकूमत के बावजूद आपके पास बताने के लिए कुछ नहीं था। रोने धोने से बात नहीं बनती, इल्ज़ाम से कुछ नहीं होगा। बिलावल को समझना चाहिए कि इलेक्शन का फैसला अवाम करते हैं। इनके पास ना कारकर्दगी थी ना बयानियाँ, इन्हें अपने बयानिए और काम पर तवज्जो देनी चाहिए। पीपल्स पार्टी की सिंध में 17 साल से हुकूमत है और बताने को कुछ नहीं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का चेयरमैन पीपल्स पार्टी पर जवाबी वार कहा कि गिलगित बल्तिस्तान में जीत गए तो वहाँ धांधली नहीं हुई। सिंध में टूटी सड़कें हैं, अवाम ट्रांसपोर्ट की सहूलत मांगते हैं। जो आता है कहता है कि पंजाब जैसा सिंध और लाहौर जैसा कराची चाहिए। कारकर्दगी पर गौर करें और खुद एहतिसाबी करें। अवाम कारकर्दगी की बुनियाद पर फैसला करते हैं। मुस्लिम लीग नून की कामयाबी इस एतमाद का वाज़ेह सबूत है। मैं भी इस्तीफा देता हूं, आप भी इस्तीफा दें, फिर देखते हैं अवाम किसको मैंडेट देते हैं। सीनियर सूबाई वजीर शर्जील मेमन का मरियम नवाज को चैलेंज, कहा कि मरियम नवाज इस्तीफा देकर पंजाब के किसी भी हलके से इलेक्शन लड़ें, मैं भी इस्तीफा देकर सिंध के किसी भी हलके से इलेक्शन लड़ूंगा। मैंडेट का फैसला अवाम पर छोड़ते हैं। पंजाब में आप, सिंध में हम, फैसला अवाम की अदालत करेगी। शर्जील मेमन ने कहा, मरियम नवाज की गुफ्तगू चोरी और सीना जोरी की मिसाल है। बच्चे बच्चे को पता है नून लीग फॉर्म 47 के जरिए हुकूमत में आई। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के पहले मरहले में नून लीग कामयाब, 13 हलकों में से 9 सीटें जीत लीं। पीपल्स पार्टी 4 सीटें जीतने में कामयाब हुई। मुस्लिम लीग नून के कारकुनान का जश्न, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुस्लिम लीग नून के कारकुनान को मुबारकबाद। कहा, नून लीग ने कामयाब इंतखाबी मुहिम चलाई, अवाम अगले मरहले में भी जमहूरी अमल कामयाब बनाएं। नून लीग की कामयाबी पर मरियम नवाज भी खुश, एक्स पर जश्न और शेर की धाड़ पोस्ट कर दी। पीपल्स पार्टी का फौज की निगरानी में आज़ाद कश्मीर में दोबारा पोलिंग का मुतालबा। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा राजा परवेज अशरफ ने कहा, मुतासरा पोलिंग स्टेशन पर फौज की निगरानी में दोबारा इंतखाबात करवाए जाएं। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का भी इलेक्शन में नून लीग पर धांधली का इल्ज़ाम। फैसल मुमताज़ राठौर ने ज़िला कोटली में इंतखाबी अमल पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। वज़ीर बल्दियात सिंध नासिर हुसैन शाह बोले, आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में कुछ सीटों पर हम जीत रहे थे, फिर पता नहीं अचानक रात गए क्या हुआ। एक सूबे की वज़ीर आला वहाँ ऐलानात कर रही हैं जो इलेक्शन कमीशन के ज़ाब्ता इख़लाक़ की खिलाफ वर्जी है। पीपल्स पार्टी क़यादत ने रात 9 बजे तक धांधली। हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का ऐलान। डीजल की कीमत में ₹1.55 फी लीटर इजाफा। पेट्रोल ₹1.63 फी लीटर महंगा। डीजल की नई कीमत ₹388.38 फी लीटर मुकर्रर। पेट्रोल की नई कीमत ₹335.81 फी लीटर हो गई।
ایران چاہے بارودی سرنگیں بچھائے یا حملے کرے، آبنہ ہرمز ہماری گرفت میں ہے۔ ایران کو آج کے بعد معاہدے کی خلاف ورزی کرنے کی اجازت نہیں دوں گا۔ امریکی صدر ٹرمپ نے دھمکی دی، اگر معاہدہ نہ ہوا تو ایران میں مقررہ فوجی آپریشن مکمل کریں گے۔ ایران کے ساتھ اب ہماری پوزیشن بہت مضبوط ہے۔ ہم ایران کے پاور پلانٹس اور پلوں پر حملوں سے گریز کریں گے۔ ہمارا ایران کے پاور پلانٹس اور پلوں پر حملوں کا ارادہ نہیں۔ ٹرمپ نے کہا کہ اسرائیلی وزیراعظم نتن یاہو مجھے جنگ میں پھنسائے رکھنا چاہتا ہے، مجھے نتن یاہو کی معلومات کی ضرورت نہیں۔ ایران کا اپنے ہرمز پر اکیلے کنٹرول نہیں ہوگا، عمان نے مشترکہ میکانزم کی تجویز پیش کر دی، رضاکارانہ فیس وصول کی جائے گی۔ رائٹرز کے مطابق خلیجی ذرائع نے بتایا کہ عمان کی جانب سے پیش کی گئی تجویز کو خطے کے ممالک کی حمایت حاصل ہے۔ ذرائع کے مطابق عمانی تجویز کے تحت ایران اس آبی اہم گزرگاہ پر اکیلے کنٹرول حاصل نہیں کرے گا۔ یہ تجویز آبنہ ملاکا کے ماڈل پر مبنی ہے، جہاں اس آبی راستے کو استعمال کرنے والے ممالک اور ادارے رضاکارانہ طور پر فیس ادا کرتے ہیں۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا سعودی اور عمان کے منصبوں سے رابطہ، وزرائے خارجہ سے آبنہ ہرمز کی صورتحال پر گفتگو، دو طرفہ تعلقات اور علاقائی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال، خطے میں استحکام کے لیے مشترکہ سفارتی کوششوں کو آگے بڑھانے پر اتفاق، تینوں ملکوں کا سفارتی تعاون کو مزید مضبوط بنانے کی ضرورت پر زور۔ وزیراعظم شہباز شریف سے امریکی کانگریس کے وفد کی ملاقات پہ پاکستان امریکہ تعلقات، تجارت اور سرمایہ کاری پر تبادلہ خیال، وزیراعظم کا دو طرفہ تجارت، آئی ٹی، توانائی اور معدنیات کے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر زور، ٹرمپ کی پاک بھارت کشیدگی کے خاتمے میں کردار کو سراہا، امریکی کانگریسی ارکان نے علاقائی امن کے لیے پاکستان کے کردار کی تعریف کی۔ پانی پی ٹی آئی کی بہن نورین نیازی کے خلاف این سی سی آئی اے اسلام آباد نے مقدمہ درج، پیکا اور تعزیرات پاکستان کی مختلف دفعات کے تحت کارروائی شروع۔ ایف آئی آر کے مطابق نورین نیازی نے ریاستی اداروں بالخصوص مسلح افواج کے خلاف مبینہ طور پر جھوٹا، اشتعال انگیز اور گمراہ کن مواد پھیلایا۔ این سی سی آئی اے کے مطابق نورین نیازی کو تفتیش میں شامل ہونے کے لیے متعدد نوٹس جاری کیے گئے، دیگر ممکنہ کرداروں کا تعین تفتیش کے دوران کیا جائے گا۔ چلاس میں بارشوں کے بعد سیلاب نے تباہی مچا دی، ہڈور، توپر، سیریدار سمیت دیگر علاقوں میں مکانات، زرعی زمینیں، فصلیں، باغات کو شدید نقصان پہنچا۔ متاثرہ علاقوں کے مکین مشکلات کا شکار، سیلابی صورتحال کے باعث کئی علاقوں میں معمولات زندگی متاثر۔ کراچی میں تاجر کی قرار دی گئی لاش کسی اور کی نکلی، تاجر کا قتل دکھانے کے لیے مبینہ طور پر ڈرامہ کیا گیا۔ گاڑی سے ملنے والی لاش کا پولیس نے پتہ لگا لیا، لاش مظفر گڑھ کے شہری قربان کی تھی۔ مقتول قربان کافی عرصے سے لاپتہ تھا۔ ابتدائی طور پر بتایا گیا کہ چاول کے تاجر کی لاش ہے جس پر کروڑوں کا قرض ہے۔ اور ویسٹ انڈیز کے خلاف پہلے ٹیسٹ میں قومی ٹیم پر شکست کے بادل مزید گہرے ہو گئے۔ 211 رنز کے ہدف کے تعاقب میں قومی بیٹنگ لائن پھر لڑکھڑا گئی۔ 102 رنز پر 9 کھلاڑی پویلین لوٹ گئے۔ عامر جمال اور سلمان علی آغا 0، اذان اویس اور امام الحق 3 رنز پر آؤٹ۔ محمد رضوان 11 اور شان مسعود 3 رنز ہی بنا پائے۔